बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टुडे और मैं हूं असद सुबहानी। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का आगाज करेंगे अफसोसनाक खबर के साथ। कोयटा के इलाके में नामालूम अफराद की फायरिंग से कारकुन जाँ बहक हो गए। मुसल्लह अफराद ने कारकुनों को अगवा करके करीबी ले जाकर गोलियां मार दी। बलूचिस्तान के जिला बोलान के इलाके मच की कोयला फील्ड में फायरिंग का वाकया पेश आया है। नामालूम दहशत गर्दों ने कारकुनों को पहाड़ों पर ले जाकर उन पर फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में 11 कारकुन जाँ बहक हो गए। इत्तला मिलते ही सिक्योरिटी फोर्सेस की भारी नफरी मौका पर पहुंच गई और इलाके की नाकाबंदी करके सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। पुलिस ने शवाहिद इकट्ठे करने शुरू कर दिए हैं। अस्पताल जराये के मुताबिक जेर इलाज 4 कारकुनों की हालत भी तशवीशनाक बताई जाती है। ताहम डॉक्टर्स उनकी जान बचाने की सरतोड़ कोशिश कर रहे हैं। डीसी कच्ची मुराद कासी के मुताबिक फायरिंग का वाकया मच के इलाके गश्तरी में पेश आया। इलाके को घेरे में लेकर सर्चिंग और स्वीपिंग का अमल भी जारी है। बहावलपुर में आज पीडीएम की रैली हो रही है। रैली की मेजबानी मरियम नवाज कर रही हैं। मौलाना फजल रहमान और दीगर कायदीन भी रैली में शिरकत करेंगे। एमपीए मलिक जहीर की कयामगाह के लॉन में पंडाल सजाया गया है। आपको बताएं कि पीडीएम की आज रैली हो रही है, जिसमें मरकजी क़यादत भी शरीक है। मौलाना फजल रहमान और दीगर कायदीन भी रैली में शरीक है। एमपीए मलिक जहीर की कयामगाह के लॉन में पंडाल सजा दिया गया है। आपको बताएं कि बहावलपुर में आज पीडीएम की रैली हो रही है। रैली की मेजबानी मरियम नवाज कर रही है। मौलाना फजल रहमान और दीगर कायदीन भी रैली में शरीक है। एमपीए मलिक जहीर की कयामगाह के लॉन में पंडाल सजा दिया गया है। मौलाना फजल रहमान कहते हैं, हम आवाम की जंग लड़ रहे हैं, इस्तीफे पार्टी क़यादत के पास हो चुके। पीडीएम के मौक़िफ़ में कोई तब्दीली नहीं आई। ये भी कहा शेख रशीद कुछ पीडीएम मजबूत है। मौलाना फजल रहमान कहते हैं कि पीडीएम मजबूत है। उनका कहना था कि हम आवाम की जंग लड़ रहे हैं, इस्तीफे पार्टी क़यादत के पास जमा हो चुके हैं। पीडीएम के मौक़िफ़ में कोई तब्दीली नहीं आई। ये भी कहा कि शेख रशीद को छोड़ें, पीडीएम मजबूत है। मुस्लिम लीग नून के तर्जुमान मरियम औरंगजेब कहती हैं, शहबाज शरीफ को जेल में 9 दिन हो गए, 100 पैसे की करप्शन साबित ना हो सकी। शहबाज शरीफ लहराए गए कागज अदालत में पेश नहीं होते। इमरान खान ने पीडीएम से एनआरओ लेने के लिए शहबाज शरीफ और ख्वाजा आसिफ को गिरफ्तार किया। इमरान साहब को मालूम है कि शहबाज शरीफ के मुल्क चलाने की पूरी तैयारी है। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब कहती हैं कि शहबाज शरीफ को जेल में 100 दिन हो गए, 100 पैसे की करप्शन साबित ना हो सकी। शहबाज शरीफ के खिलाफ लहराए गए कागज अदालतों में पेश नहीं होते। इमरान खान ने पीडीएम से एनआरओ लेने के लिए शहबाज शरीफ ख्वाजा आसिफ को गिरफ्तार किया। मौमन खुसूसी फिरदौस आशिक अवान कहती हैं, नून लीग ने पंजाब को डबोकर अवाम को माशी घाव दिए। फिरदौस आशिक अवान का कहना था कि हम मामलात का मुकाबला हिकमत अमली के साथ करेंगे। कफायत शौरी के बाद मुसलसल 5 माह करंट अकाउंट सरप्लस है। कोरोना के दौरान माली मुश्किलात के बावजूद आवाम को 58 अरब का टैक्स रिलीफ मिला। वसूलियों की मद में रिलीफ रवा माह साल के इब्तदाई 6 माह में 42% इजाफा हुआ है। मौमन खुसूसी पंजाब फिरदौस आशिक अवान का कहना था कि हम माली मुश्किलात का मुकाबला हिकमत अमली के साथ करेंगे। कफायत शौरी के बायस मुसलसल 5वें माह करंट अकाउंट सरप्लस है। कोरोना के दौरान माली मुश्किलात के बावजूद आवाम को 56 अरब का टैक्स रिलीफ मिला। सीनियर सियासतदान हाफिज हुसैन अहमद कहते हैं, नवाज शरीफ से फवायद हासिल करने जेयूआई फे को जेयूआई फवायद में बदला गया। मौलाना ने नवाज शरीफ को के लिए हमें पार्टी से निकाला। लॉन्ग मार्च, ज़िमनी इंतखाबात, सेनेट इलेक्शन और इस्तीफों पर पीपल्स पार्टी जीत गई। मौलाना हुसैन अहमद कहते हैं कि नवाज शरीफ को खुश करने के लिए हमें पार्टी से निकाला गया।
ان کا کہنا تھا کہ مولانا نے نواز شریف کو خوش کرنے کے لیے ہمیں پارٹی سے نکالا. لانگ مارچ، ضمنی انتخابات، سینٹ الیکشن اور اسیفوں پر پیپلز پارٹی جیت گئی. اسلام آباد میں حسین ندیم کے قتل کا واقعہ، گرفتار پولیس کار عدالت میں پیش. آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ عدالت گرفتار اہلکاروں سے استفسار. کچھ نہیں کہنا چاہتے، گرفتار پولیس اہلکاروں کا جواب. عدالت نے ملزمان کو 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا. افسوسناک واقعہ پیش آیا جس میں اسامہ ندیم کا قتل ہوا. گرفتار پولیس اہلکار عدالت میں پیش کیے گئے، جس پر عدالت نے استفسار کیا کہ آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں، جس پر اہلکاروں نے کہا کہ کچھ نہیں کہنا چاہتے. گرفتار پولیس اہلکاروں نے جواب دیا کہ وہ کچھ نہیں کہنا چاہتے، جس پر عدالت نے ملزمان کو 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا. اسلام آباد اسامہ قتل کیس چیف کمشنر نے جے آئی ٹی تشکیل دے دی. جے آئی ٹی ایس پی صدر سرفراز ورک اور 7 ممبران ہوں گے. آئی ایس آئی ایم اور آئی بی کا بھی ایک نمائندہ جے آئی ٹی میں شامل ہوگا. ڈی ایس پی رمنا، ڈی ایس پی انویسٹیگیشن اور ایس ایچ او رمنا بھی جے آئی ٹی میں شامل. جے آئی ٹی انسداد دہشت گردی ایکٹ کے سیکشن 19 کے تحت چیف کمشنر نے تشکیل دی ہے. ٹیم جلد از جلد اپنی تحقیقات مکمل کر کے رپورٹ پیش کرے گی. جے آئی ٹی تشکیل دی گئی ہے. جے آئی ٹی میں ڈی ایس پی رمنا، ڈی ایس پی انویسٹیگیشن اور ایس ایچ او رمنا بھی شامل ہیں، جبکہ جے آئی ٹی انسداد دہشت گردی ایکٹ کے سیکشن 19 کے تحت چیف کمشنر نے تشکیل دی ہے. ٹیم جلد از جلد اپنی تحقیقات مکمل کر کے رپورٹ پیش کرے گی. احسن اقبال کہتے ہیں پی ڈی ایم کے اجلاس نے حکومتی ترجمانوں کے دم پانی پھیر دیا. حکومت کو گھر بھیج کر ہی دم لیں گے. پی ڈی ایم تحریک حکومت کنڈوں سے متاثر نہیں ہوگی. ہمارا مقصد سیاست، معیشت اور روٹی تکون کو مضبوط کرنا ہے. اپنی کرپشن کا اپوزیشن پر الزام نہ حکومت کا وتیرہ ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ فورن فنڈنگ کیس کا 1 مہینے کے اندر فیصلہ کیا جائے، اور اس مقصد کے لیے 19 جنوری کو پی ڈی ایم کی جماعتیں اور قیادت الیکشن کمیشن کے سامنے اپنے اس مطالبے کا اعادہ کریں گے. اسی طرح ہمیں اب یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ نیب کس طرح اس حکومت کا اعلی کار بن کے کام کر رہا ہے. ایک کے بعد دوسرا کیس جو اپوزیشن کے خلاف بنایا جا رہا ہے وہ حکومت کے جھوٹ کا پول کھولنے کے لیے کافی ہے. خواجہ آصف صاحب کو جس کیس میں پکڑا گیا ہے اس کا فیصلہ سپریم کورٹ سے ہو چکا ہے، اور جس معاملے کو سپریم کورٹ طے کر چکی ہے اس میں اب نیب کا ایک جھوٹا کیس بنا کے انہیں پکڑنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ نیب کی 90 دن کی قید کے قانون کا ناجائز استعمال کیا جائے اور اپوزیشن کے لوگوں کو عدالتوں کے چکر میں ڈال کے اپوزیشن کی تحریک کو کمزور کیا جائے. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. چیئرمین پی ایس پی مصطفیٰ کمال کا کہنا ہے کہ اموال خود کو بچانے کے لیے حکومت کے ساتھ ہیں. ایم کیو ایم الگ ہو، مردم شماری کا فیصلہ واپس ہو جائے گا. پاک سرزمین پارٹی کے چیئرمین مصطفیٰ کمال نے کہا کہ بلدیاتی انتخابات مردم شماری کے بغیر ہو سکتے تھے. کسی جمہوری حکومت نے بلدیاتی نظام نہیں دیا. حکومت نے بلدیاتی نظام دینے کے بجائے بلدیاتی نمائندوں کو گھر بھیج دیا. 56,000 کاؤنسلرز کو نکالا گیا. مصطفیٰ کمال نے کہا کہ مردم شماری کا 5% آڈٹ کرا کر ڈیٹے کو حتمی شکل دی جاتی. وفاقی حکومت نے پنجاب، خیبر پختونخوا میں بلدیاتی سسٹم ختم کر رکھا ہے. مردم شماری کے معاملے پر پی ایس پی کوئی سمجھوتا نہیں کرے گی. پی ٹی آئی حکومت کوئی ایک کام بھی ٹھیک نہیں کر رہی. ان کا کہنا تھا کہ کراچی کی گنتی صحیح کرانے کے لیے ہر حد تک جائیں گے. 10 جنوری کو پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکالیں گے. مشیر برائے داخلہ و احتساب بیرسٹر شہزاد اکبر کا کہنا ہے کہ خواجہ آصف نیب کو مطمئن نہیں کر سکے. 1993 میں صرف 51 لاکھ روپے تھے.
UAE में माहाना 22 लाख रुपए का कोई सबूत नहीं दिया। लीगी रहनुमा ने अपने कायद की तरह TT का अपनाया। वजारत जाते ही नौकरी भी चली गई। कानून अगर आप अपने सामने रखें तो कानून के मुताबिक आप अगर वजीर हैं तो चलें, शायद आप कोई साइड जॉब कर सकते हैं या बिजनेस कर सकते हैं, लेकिन असल चीज ये है कि उसका सबूत होना चाहिए। अब वो जो 14 करोड़ रुपए दिखाए जा रहे हैं सैलरी की मद में, उसका सबूत क्या है? दुनिया के किसी भी आप मुल्क में चले जाएं, वहां पे आपकी जो सैलरी है वो आपके सैलरीड अकाउंट में जाती है, देने वाला जो है वो उसको अपने अकाउंट से आपके अकाउंट ट्रांसफर करता है। बहुत कम जगहों पे होगा कि शायद आपको थ्रू चेक दे दिया जाए। अब ये वाहिद केस है पूरी दुनिया का कि 22 लाख रुपया माहाना सैलरी का सबूत मांगे तो वो कहते हैं नहीं नहीं वो मुझे कैश देते थे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जो आप क्लेम कर रहे हैं 14 करोड़ रुपया आप आमदन के तौर पे, उसके लिए आप कोई सबूत तो दिखाइए। आप क्रेडिट कार्ड लेने जाएं तो वो भाई आपसे कोई सैलरी सर्टिफिकेट पे नहीं देते आपको, वो कहते हैं आप पहले अपना साथ ये जो सैलरी का अकाउंट है वो दिखाइए या पे स्लिप दिखाइए। वो इनके पास कोई नहीं है। जब दुबई के अकाउंट्स की कुछ चीजें देखी गई, इसमें सारे कैश डिपॉजिट्स हैं दुबई के अकाउंट में। ख्वाजा साहब चूंकि थोड़े से समझदार थे तो इन्होंने अपने दुबई के अकाउंट से अपने पाकिस्तान के अकाउंट में TT लगाई, तो यहां तो FBR को मुतमईन हो गया कि उनके अपने अकाउंट से आ रही है, और दुबई के अकाउंट को यहां ये दिखाया कि जी मैं वहां सैलरी वसूल करता हूं, जबकि सैलरी कैश की सूरत में वसूल हो रही है। तो उसके ऊपर उसको तसव्वुर नहीं किया जा सकता कि ये आपकी सैलरी है, ये आपकी लेजिटिमेट सोर्स है। अच्छा, दूसरी सबसे हैरत की बात है कि ख्वाजा साहब को ये नौकरी सिर्फ उस वक्त मिली हुई थी जब वो वजीर वजारत में थे। जिस दिन यहाँ से फारिग हुए 2018 से, वो नौकरी भी चली गई। अब सवाल ये पैदा होता है कि आप तो पहले चले बड़े मसरूफ थे और आप रात को ये वाली नौकरी भी करते थे, अब तो आजकल आप फारिग हैं, PDM भी फुस हो चुकी है, तो आजकल आप ये नौकरी क्यों नहीं कर रहे? ये जो एडवाइजरी आप करते थे ये 2018 के बाद खत्म क्यों होगी? अगर आप इतने ही होनहार हैं तो आजकल भी तो आपको जाहिर बात है कोई नौकरी की जरूरत होगी, वो नौकरी आप क्यों नहीं करते? अब तो आप महज एक MNA हैं, आपके पास काफी वक्त भी होता है। स्पीकर पंजाब असेंबली परवेज इलाही से सूबाई वजीर मादनियात हाफिज अमार यासिर कहते हैं मुस्लिम लीग काफ इत्तेहादी की हैसियत से आवाम के लिए भरपूर काम कर रही है। मुल्की हालात इज्तिमाई काबिशों का तकाजा कर रहे हैं ताकि अवामी मसाइल का हल हो सके। हुकूमत हो या अपोजिशन, सबको मिलकर अवामी मसाइल के हल के लिए किरदार अदा करना होगा। स्पीकर पंजाब असेंबली परवेज इलाही से सूबाई वजीर मादनियात हाफिज अमार यासिर ने मुलाकात के दौरान मुस्लिम लीग काफ के सूबाई वजीर ने अपनी वजारत से मुतालिक कारकर्दगी रिपोर्ट चौधरी परवेज इलाही को पेश की। रिपोर्ट के मुताबिक महकमा मादनियात की जानिब से 16 कंपनियों को सिमट लाइसेंस जारी कर दिए गए। सिमट लाइसेंस के इजरा से पंजाब में 560 अरब की सरमायाकारी मुतवक्के है। रिपोर्ट में मजीद कहा गया कि महकमा मादनियात ने 10 साल के बाद कोयले के लाइसेंस पर आयद पाबंदी खत्म कर दी, जबकि माइंस लेबर वेलफेयर के लिए 1 करोड़ 30 लाख से मिसाली इकदाम किए गए हैं। पाकिस्तान ने मकबूजा कश्मीर में राइश तमाम काले कवानीन खत्म करने का मुतालिबा। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना था कि अक़वाम मुत्तहिदा तमाम इल्जामात, झूठे मुकदमात खत्म करने में किरदार अदा करे। भारत की बदनाम ज़माना तिहाड़ जेल में कैद आसिया अंदराबी को फौरी रिहा किया जाए। अक़वाम मुत्तहिदा कश्मीरी रहनुमा आसिया अंदराबी की फौरी रिहाई के लिए अपना मौसर किरदार अदा करे। मावरा अदालत कत्लेआम, फांसियों, इंसानी हकूक़ की पामालियों की तहकीकात करे। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। नैब ने साल 2018 से 2020 कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी है। जावेद इकबाल की क़यादत में नैब की 3 सालगी शानदार रही। चेयरमैन नैब जावेद इकबाल कहते हैं करप्शन तमाम बुराइयों की जड़ है। नैब करप्शन के खात्मे के लिए कोशां है। कौमी एहतसाब ब्यूरो की कारकर्दगी रिपोर्ट के मुताबिक नैब रावलपिंडी को 3 साल में 21,071 शिकायत मौसूल हुई। नैब लाहौर को 29,242, नैब खैबर पख्तूनख्वा को 12,627 शिकायत मौसूल हुई,
جبکہ نیب بلوچستان کو 2500 اور نیب سکھر کو 75,944، نیب ملتان کو 13,313 شکایات موصول ہوئیں۔ نیب نے اس مدت میں اربوں روپے وصول کر کے قومی خزانے میں جمع کرائے۔ نیب اعلامیے کے مطابق چیئرمین نیب ریٹائرڈ جسٹس جاوید اقبال کا کہنا تھا کہ نیب کرپشن کے خاتمے اور لوٹی ہوئی رقم کو واپس کرنے کے لیے بنایا گیا تھا۔ وزیر خزانہ پنجاب ہاشم جمع بخت کہتے ہیں کہ معیشت بہتری کی حسن ہے۔ رواں سال پی آر اے میں 140 ارب روپے ٹیکس اکٹھا کریں گے۔ پنجاب میں ای پے کو فروغ دیا گیا۔ موبائل فون کے ذریعے بھی ای چالان جمع کرایا ہے۔ کامیاب جوان روزگار کے تحت قرضے دیے جا رہے ہیں۔ سابق حکومت ہمارے لیے مشکل کر گئی۔ اللہ کے فضل و کرم سے پنجاب کی تاریخ میں اس سے بڑا ٹیکس ریلیف بجٹ آج تک نہیں دیا گیا۔ 56 ارب کے ٹیکسز ہم نے اس بجٹ میں ان کے ریٹس کم کیے، سلیش کیے اور کہیں کہیں تو بالکل ہی ختم کر دیے، اور 56 ارب روپے کی ٹیکس ریلیف ہم نے اس بجٹ میں دی۔ اس کا اللہ کے فضل و کرم سے جو ہمیں فائدہ ہوا وہ یہ ہے کہ اس مالی سال میں پنجاب کی تاریخ کی سب سے بڑی ٹیکس ریلیف بھی دی گئی اور پنجاب کی تاریخ کی پی آر اے کی سب سے بڑی ٹیکس کلیکشن بھی کی گئی۔ یہ عوام کا اس حکومت پر جو اعتماد ہے اس کی نشانی ہے کہ اس نے اس حکومت کو واقعی سمجھا ہے کہ جو عوام کا پیسہ ہے وہ عوام کی فلاح کے لیے لگ رہا ہے اور ٹیکس کلچر کو فروغ دیا گیا۔ میں کچھ آپ کو یہ بتاتا چلوں ضرور اس وقت کہ معیشت میکرو اکنامک انڈیکیٹر جس میں کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ایک بڑا امپورٹنٹ انڈیکیٹر ہے، پچھلے 5 مہینے سے وہ سرپلس دکھائی جا رہا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جن مشکل معاشی حالات میں ہمیں یہ ملک ملا، ہمیں یہ بڑے کٹھن فیصلے کرنے پڑے۔ اب بات کریں گے پینڈیمک کووڈ 19 کے حوالے سے۔ لاپرواہی اور بے احتیاطی سے کرونا بو دوسری لہر میں اموات بڑھنے لگیں۔ 24 گھنٹوں میں مزید 53 مریضوں کا انتقال۔ اموات کی تعداد 10,311 ہو گئی۔ مزید 2,272 افراد میں کرونا کی تشخیص۔ مریضوں کی تعداد 4,86,000 ہو گئی۔ 4,40,000 مریض صحتیاب، 35,663 سے زائد زیر علاج۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق ملک بھر میں 24 گھنٹوں کے دوران 2,272 مثبت کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ کرونا وائرس سے مزید 53 افراد جاں بحق ہونے کے بعد اموات کی اب تک مجموعی تعداد 10,311 تک پہنچ گئی، جبکہ ایکٹیو کیسز کی تعداد 35,663 بتائی گئی ہے۔ این سی او سی کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 44,392 کرونا کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ دنیا بھر میں کرونا سے 18,43,000 ہلاکتیں، مریضوں کی تعداد 8,49,00,000 تک جا پہنچی۔ امریکہ میں 3,00,000، برازیل میں 1,95,000، بھارت میں 1,49,000، میکسیکو میں 1,26,000، روس میں 58,000، فرانس میں 64,000 اور سعودی عرب میں 6,329 اموات۔ دنیا بھر میں کرونا کے 6,93,000 سے زائد مریض صحتیاب ہو چکے ہیں اور 2,30,38,000 سے زائد زیر علاج ہیں۔ امریکہ میں کرونا کی صورتحال سب سے خوفناک ہے، جہاں 3,58,682 اموات ہو چکی ہیں اور 2,09,04,000 سے زائد کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ بھارت کرونا کیسز کے اعتبار سے دنیا میں دوسرے نمبر پر ہے، جہاں اموات کی تعداد 1,49,471 اور 1,03,24,000 سے زائد افراد میں وائرس کی تشخیص ہو چکی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹوڈے خبر سب سے۔